नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल पीरे कामिल। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। वो बहुत ही खास अमल है, ऐसा अमल है कि दुनिया का सबसे बड़ा वजीफा जो है वो मैं आज आपसे जिक्र करूंगी। इंशाअल्लाह ताला इस वजीफा को करने के बाद अल्लाह पाक की खास नजरे करम आप पर होगी, अल्लाह की रहमतें आप पर बरसेंगी, आपके घर पर बरसेंगी। इंशाअल्लाह ताला आपकी हर फिक्र से अल्लाह पाक निजात अता फरमाएंगे, आपकी हर परेशानी से अल्लाह ताला निकाल देंगे, आपको आपकी हर हाजत को पूरा फरमाएंगे, हर मुश्किल को आसान कर देंगे, हर मकसद को पूरा फरमा देंगे। इंशाअल्लाह ताला कोई दुख है, परेशानी है तो इंशाअल्लाह ताला वो दुख परेशानी अल्लाह के हुक्म से खत्म हो जाएगी। कोई बीमारी है, कोई जरूरत है तो अल्लाह के हुक्म से बीमारी से शिफा होगी। कोई जरूरत है तो अल्लाह ताला आपकी जरूरत को पूरा फरमाएंगे। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला आपके घर में बरकतें नाजिल फरमाएंगे इस अमल की बरकत से, क्योंकि ये दुनिया का सबसे बड़ा वजीफा है जो मैं आज आपसे जिक्र करूंगी। वीडियो जिक्र करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मरतबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस कर दें, ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। जैसे कि मैंने जिक्र किया कि आज का वजीफा बहुत ही खास है। इस वजीफा को जिक्र करने से पहले इसके चंद फजाइल मैं आपसे जिक्र करूंगी, ताकि आपको वजीफा की मुकम्मल अफादियत जो है वो हासिल हो सके और आप इसकी अफादियत से मुस्तफीद हो सके। हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मोमिन के बखील होने के लिए ये बात काफी है कि जब मेरा जिक्र इसके सामने किया जाए तो वो मुझ पर दरूद ना भेजे। यानी ये एक मुसलमान के बखील होने की इंतहा है कि इसके सामने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इसमें गरामी आए और वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद ना भेजे, क्योंकि इस कायनात में एक मोमिन का सबसे बड़ा मोहसिन जो है वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिवा कोई नहीं हो सकता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जितने एहसानात इस उम्मत पर हैं, खास तौर पर इन लोगों पर जिन्हें अल्लाह ताला ने ईमान की दौलत से नवाजा है, इतने किसी के भी एहसानात नहीं हैं। एक हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मेरी मिसाल और तुम्हारी मिसाल ऐसी है जैसे इस शख्स ने आग रोशन की, अब परवाने आकर इस आग में गिरने लगे। ये शख्स इन परवानों को आग से दूर हटाने लगा ताकि वो आग में जलकर खत्म ना हो जाएं। इस तरह मैं तुम्हारी कमर पकड़ पकड़ कर तुमको आग से रोक रहा हूँ और तुम मेरे हाथ से निकले चले जा रहे हो और आग में गिरते चले जा रहे हो। बहरहाल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी जिंदगी इस फिक्र में गुजरी कि ये उम्मत किसी तरह जहन्नुम के अजाब से बच जाए। तो क्या एक उम्मती इतना भी नहीं करेगा कि जब सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम गरामी आए तो कम से कम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक मर्तबा दरूद ही भेजे। जबकि दरूद भेजने से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो फायदा होता होगा वो तो होता होगा, खुद दरूद भेजने वाले का इसमें क्या फायदा है ये मैं आपसे जिक्र करूं कि अल्लाह ताला ने कुरान करीम में दरूद भेजने के बारे में अजीब अंदाज से फरमाया। अल्लाह ताला फरमाता है, इन्नल्लाह व मलाइकतहु व युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा। बेशक अल्लाह ताला और इसके फरिश्ते नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं। ए ईमान वालो, तुम भी हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद और सलाम भेजा। देखिए, इब्तिदा में ये नहीं फरमाया कि तुम दरूद भेजो, बल्कि ये फरमाया कि अल्लाह और इसके फरिश्ते दरूद भेजते हैं। इस तरह से दो बातों की तरफ इशारा फरमा दिया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तुम्हारे दरूद की जरूरत नहीं है, इसलिए इन पर पहले ही अल्लाह भी दरूद भेज रहा है, फरिश्ते भी दरूद भेज रहे हैं, इनको तुम्हारे दरूद की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर तुम अपनी भलाई और खैर चाहते हो तो तुम भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजो। दूसरे अल्फाज में इस तरह भी इशारा किया कि दरूद भेजने का जो अमल है, इस अमल की शान ही निराली है कि इसलिए कि कोई अमल ऐसा है ही नहीं जिसके करने में अल्लाह ताला भी बंदों के साथ शरीक है। तो क्या वो दुनिया का सबसे बड़ा वजीफा नहीं होगा? क्या वो दुनिया का सबसे बड़ा अमल नहीं होगा कि अल्लाह ताला भी जिस अमल को करे? इसी तरह से सारी कायनात में कोई दुआ ऐसी नहीं है जिसके 100% कबूल होने का यकीन हो। कौन शख्स हो सकता है जो ये कह दे कि मेरी दुआ 100% जो वो जरूर कबूल होगी और जैसा मैं कह रहा हूँ वैसा ही होगा? ये नहीं हो सकता। लेकिन दरूद शरीफ एक ऐसी दुआ है जिसके 100% कबूल होने का यकीन है, इसलिए कि दुआ करने से पहले ही अल्लाह ताला ने ऐलान फरमा दिया, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी, कि हम और हमारे फरिश्ते तुम्हारी दुआ से पहले ही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेज रहे हैं। इसलिए दुआ के कबूल होने में किसी किस्म का कोई भी शक और शुबा नहीं पाया जाता है। तो सबसे बड़ा वजीफा आज का जो मैंने
میں نے آپ سے ذکر کی ہے وہ درود شریف ہے، تو اس کو کس طرح سے پڑھنا ہے اور اس کے حوالے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر کون سا درود پڑھنا سب سے زیادہ افضل ہے، انشاءاللہ تعالی وہ میں آپ سے ذکر کروں گی جو آج آپ کرنا ہے۔ پھر درود شریف پڑھنے پر اللہ تعالی نے اجر و ثواب بھی بہت زیادہ رکھا ہے۔ فرمایا کہ جو شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر صرف ایک مرتبہ درود بھیجے تو اللہ تعالیٰ اس پر 10 رحمتیں نازل فرمائیں گے۔ ایک روایت میں ہے کہ 10 گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں اور 10 درجات اس آدمی کے بلند کر دیے جاتے ہیں۔ ایک اور حدیث شریف میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ جب میرا کوئی امتی دور سے مجھ پر درود بھیجتا ہے تو اس وقت فرشتوں کے ذریعے وہ درود مجھ تک پہنچایا جاتا ہے، اور جب کوئی میرا امتی میری قبر پر آ کر درود بھیجتا ہے اور یہ کہتا ہے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، اس وقت خود میں اس کے درود کو سنتا ہوں۔ اللہ جل شانہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو قبر میں ایک خاص قسم کی حیات عطا فرمائی ہوئی ہے، اس لیے وہ سلام کو آپ خود سنتے ہیں۔ اسی وجہ سے علماء نے فرمایا ہے کہ جب کوئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر پر جا کر یہ الفاظ کہے کہ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، اور جب دور سے درود بھیجے تو اس وقت درود ابراہیمی پڑھے۔ سب سے افضل درود درود ابراہیمی ہے جو کہ آج کا وظیفہ ہے۔ انشاءاللہ تعالی آپ نے کرنا کیا ہے کہ آپ نے ایک وقت مقرر کرنا ہے، آپ نے پاک صاف کپڑے پہن کر اپنے جسم کو معطر کر کے جائے نماز پر بیٹھ کر ایک تسبیح درود ابراہیمی کی پڑھنی ہے، اور نہایت یکسوئی کے ساتھ توجہ کے ساتھ آنکھوں کو بند کر کے اللہ کے نبی کو یاد کرنا ہے، اللہ کے نبی پر درود بھیجنا ہے، اور اس بات کو ذہن میں رکھنا ہے کہ یہ سب سے بڑا وظیفہ ہے اور اس کو کرنے سے میری کوئی دعا کبھی رد ہو ہی نہیں سکتی۔ انشاءاللہ تعالی اس کے ساتھ قبولیت کا وعدہ اللہ نے فرمایا ہے، کیونکہ یہ وہ عمل ہے جو فرشتے اور اللہ تعالی خود فرماتے ہیں کہ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی۔ انشاءاللہ تعالی اس کے ذریعے سے میں جو اللہ سے مانگوں گا اللہ تعالی میری دعا کو ضرور قبول فرمائیں گے۔ اسی طرح سے جب کوئی آدمی کسی دکھ میں، پریشانی میں ہو یا کوئی بیماری ہو، کوئی ضرورت ہے، کوئی حاجت ہے، تو اللہ تعالیٰ سے درود ابراہیمی کے ذریعہ سے انشاءاللہ دعا کرے گا کہ یا اللہ میری اس حاجت کو پورا فرما دیجئے، میری اس پریشانی کو، میری اس بیماری کو دور فرما دیجئے، ختم فرما دیجئے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس کی برکت سے اللہ تعالیٰ اس کی حاجت کو ضرور پورا فرمائیں گے۔ وہ یہ ہے کہ کوئی بھی پریشانی ہو انشاءاللہ تعالیٰ آپ اسی وقت یہ درود پاک پڑھنا شروع ہو جائیں گے تو انشاءاللہ آپ کے دل کو ایک سکون بھی حاصل ہوگا، اور اس درود کی برکت سے اللہ تعالیٰ آپ کی پریشانی کو دور بھی فرما دیں گے۔ تو سب سے افضل جو ذکر ہے، سب سے افضل جو درود ہے وہ درود ابراہیمی ہے۔ اس کے علاوہ بھی بہت سے درود پائے جاتے ہیں چھوٹے، لیکن آپ نے آج کا جو وظیفہ جو ایک تسبیح پر مشتمل ہے وہ آپ نے درود ابراہیمی کو پڑھنا ہے، اور جس طرح سے بتایا گیا ہے کہ پاک صاف کپڑے پہن کر، پاک صاف جگہ پر بیٹھ کر، جسم کو معطر کر کے اور نہایت یکسوئی کے ساتھ، توجہ کے ساتھ آپ نے اس درود کو پڑھنا ہے اور اپنی دعا کو اللہ سے مانگنا ہے، اپنی پریشانی کو اللہ سے ڈسکس کرنا ہے۔ انشاءاللہ تعالی پریشانی آپ کی ہر حاجت کو اللہ تعالی ضرور قبول فرمائیں گے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔